बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन असबाद से मैं हूँ इकबाल जो। नाज़रीन, अगर हम आज का सोशल मीडिया खोलें, चाहे वो फेसबुक हो, यूट्यूब हो, ट्विटर हो, इंस्टाग्राम हो या इंटरनेशनल वेबसाइट्स का विज़िट करें, इंडिया की वेबसाइट्स का विज़िट करें, किसी भी हवाले से आप आज सोशल मीडिया या मीडिया की जो न्यूज़ साइट्स हैं वो ओपन करते हैं तो एक ही चर्चा है। पूरी दुनिया में इस वक्त जो चर्चा हो रहा है वो सिर्फ़ और सिर्फ जो यूक्रेन के सदर की मुलाकात हुई ट्रंप से, उस हवाले से कि ट्रंप ने उसके साथ क्या सलूक किया, किस तरह से रवैया इख्तियार किया और क्या बात की। इसमें आप तमाम उसकी जो तफसीलात है वो सुन चुके होंगे, जान चुके होंगे। मैं सिर्फ इस पे जो बात करूँगा वो ये बात करूँगा कि किस तरह से आप देख सकते हैं कि जो ग़ुलाम होता है, जो कमज़ोर होता है, जो ताकतवर किस तरह से उसको दबाता है, फिर ताकतवर किस तरह से अपने बात को सच कहता है, फिर ताकतवर किस तरह से जो कमज़ोर की सही बात होती है उसको भी वो दबाता है। ये जो यूक्रेन के सदर और ट्रंप के दरमियान जो मुलाकात हुई, इसमें बुनियादी जो मकसद था वो ये था कि बकौल ट्रंप के कि यूक्रेन की जो जंग है इसमें अमेरिका ने सबसे ज़्यादा पैसे दिए या अमेरिका का ख़र्चा सबसे ज़्यादा आया। एक पॉइंट ये था। दूसरा पॉइंट ये था कि अब यूक्रेन विड्रॉ करे और ये जो अमेरिका ने यूक्रेन की जंग पे जो ख़र्चा किया, जो नेटो फोर्स के हवाले से ये जो इमदाद दी है, उस इमदाद को वो वापस करे। अब वापस कैसे करे? ट्रंप के बकौल के यूक्रेन की जो सरजमीन है इसके अंदर मदनियात हैं, इसके अंदर ख़जाने हैं, इसके अंदर ऐसी चीज़ें हैं कि वो जो एरिया है, जिस एरिए में यूक्रेन की सरजमीन पे जिसमें मदनियात हैं, वो यूक्रेन अमेरिका के हवाले करे और अमेरिका फिर उस एरिए को अपने इस्तेमाल में लाकर उन मदनियात को, उस ज़मीन के नीचे जो धातें हैं, जो तेल है, जो दीगर इस तरह से कुछ चीज़ें हैं, उन्हें निकाल कर वो जो अमेरिका है वो अपना जो उसने ख़र्चा किया है यूक्रेन की जंग पे या उसे जो इमदाद दी है वो पूरी करे। इस पर यूक्रेन के जो सदर था उसने इनकार किया या उसने ये हामी नहीं भरी कि मैं ये एग्री करता हूँ या ये मैं ऐसा करूँगा। तो उस पे सदर ट्रंप ने उसे फिर कहते हैं कि वो सुनाई जिस तरह से हमारे यहाँ एक जागीरदार और उसका मज़ेरा होता है। यहाँ तक कि जो यूक्रेन का सदर ज़ेलेंस्की था उसने जो ड्रेस पहना हुआ था उस पर भी तनकीद हुई। फिर वो जो बात कर रहा था तो उस पर ट्रंप बार बार ये कह रहा था कि ऐसा नहीं, आप सही नहीं कह रहे, आप गलत कह रहे हैं, मैं ठीक कह रहा हूँ, जो मेरी बात है वो बात सुनो, मैं आपकी बात नहीं सुनता। तो इससे हमें ये लगता है कि ये जो ताकत का नशा है ये पूरी दुनिया के अंदर सर चढ़ कर बोलता है। एक बात। दूसरी बात, इसी मुलाकात से हमें ये अंदाज़ा हुआ कि ऐसा नहीं है कि ट्रंप बहुत अच्छा है और वो पाकिस्तान के लिए बहुत फ़ायदा देगा, या जो पीछे भी जो था जो बाइडन वो अच्छा था, अमेरिका के भी पाकिस्तान के लिए अच्छा नहीं होता। लेकिन दोनों की जो सियासी नज़रियात हैं, इन दोनों के अपने अपने मुफाद हैं। जैसे जो बाइडन था या उसकी जो सियासी जमात है, उनका नज़रिया है कि मुल्कों को आपस में लड़ाओ और उस बहाने उनके साथ डील करो और फिर इस तरह से उन्हें अंगेज करो, कहीं असला बेचो, कहीं उनकी फ़ौज मंगवाओ और उस तरह से उनसे फ़ायदा उठाओ। लेकिन ट्रंप की जो सियासी जमात या नज़रिया है, इसका नज़रिया ये है कि जंग बंद की जाए और इस तरह से हालात पैदा किए जाएं, या फिर मुल्कों के अंदर ये जो बदमाशी है जैसे पाकिस्तान के अंदर चल रही है, ये जो बाकी जो इदारे फ्रॉड, झूठ, करप्शन करते हैं, इनके ऊपर सेक्शन लगाओ, इनके ऑडिट करो और फिर देखो कि क्या ये जो हम पैसा दे रहे हैं ये राइट वे पे खर्च कर रहे हैं या फिर अपनी मौज मस्तियों में, और फिर उसके बाद इनकी इमदाद रोको या इन्हें कहीं किसी अगले स्टेप के लिए मजबूर करो। इसी मुलाकात के हवाले से जो पाकिस्तानी हैं या दीगर जो एंकर या तज्जिया कार हैं वो ये भी तबसरा करते हैं
کہ ابھی تو وہ پاکستان کا اس نے رخ ہی نہیں کیا، لیکن اگر وہ پاکستان کا رخ کرتا ہے یا پاکستان کی، کیونکہ ظاہر ہے پاکستان اس کا الائی بھی ہے اور اس میں کوئی دو رائے ہے ہی نہیں ہے، پاکستان کیا مختار تو کیا خود مختار تو کیا نامختار ہے، وہ اس کے آئے گا تو بالکل پھر تو وہ چھانٹ کانٹ کرے گا، وہ باتیں کرے گا، وہ پوچھے گا، وہ اسی لہجے میں بات کرے گا، تو پھر ان کا کیا حال ہوگا۔ پھر تیسری بات یہ بھی ہے کہ یوکرائن کی جو جنگ تھی رشیا کے ساتھ، اس جنگ میں پاکستان ڈائریکٹ اپنی مدد کر رہا تھا۔ ڈائریکٹ مینز کہ عمران خان کے اوپر جو الزام تھا وہ بھی یہی تھا کہ وہ عمران نے کہا کہ یہ جو جنگ ہے اس میں ہم کسی صورت کوئی اپنا اسلحہ یا کوئی اپنی چیزیں یا اپنی وہ چیز حمایت نہیں کرتے، ایون کہ سیاسی حمایت بھی نہیں کرتے، تو اسٹیبلشمنٹ اسی لیے تو خلاف ہوئی تھی۔ اب اس میں پاکستان عمران خان کے بعد بالکل حمایت میں تھا، اور اندر خانے بہت سی ایسی چیزیں ہیں کہ جس نے اسلحہ بھی وہاں بیچا اور یا استعمال ہوا، جو امریکہ کو بہت اچھی طرح سے پتہ ہے، اور جب اس طرف آئے گا تو یہاں پر بھی یہ ساری چیزیں سامنے آئیں گی۔ پھر دوسرا یہ بھی ہے کہ واقعی جس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بہت دولت ہو وہ بھی عذاب ہے، کوئی شخص کسی کی بہت خوبصورتی ہو اس کے لیے وہ بھی عذاب ہے، یعنی غریب ہونا، بدصورت ہونا، کمزور ہونا یہ تو ٹھیک ہے ہی ہے۔ پھر دوسری صورت، کسی ملک کے اندر زیادہ مدنیات ہیں، وسائل ہیں، مالا مال ہے، قدرتی خزانے ہیں، وہ بھی اس کے لیے عذاب ہے۔ پاکستان کا بلوچستان دیکھ لیں، بلوچستان میں کس چیز کی کمی ہے؟ اگر یہ ملک کے یہ جو طاقتور لوگ ہیں یہ مخلص ہوں تو یہ کشمیر اور بلوچستان سے ہی نہ صرف چلا سکتے ہیں ملک بلکہ پوری دنیا کو دے سکتے ہیں، لیکن یہ بھی اس طرح سے ہاتھ کھلا نہیں کرتے، کیونکہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم قبضہ کریں، ہم قبضہ کر نہیں سکتے، دوسرے ملک آئیں گے تو وہ پھر لوٹیں گے۔ پھر یہ ان کے پاس ایک ہی راستہ ہوتا ہے کہ پرائیویٹ کمپنیوں کو کمیشن بیس پر ٹھیکے دیتے ہیں، ان میں سے کمیشن پیسے لے کر یہ اپنے جو اکاؤنٹ ہیں، جو اپنے اثاثے ہیں وہ بڑھاتے ہیں۔ تو آپ سے مقصد یہ بات ڈسکس کرنے کا کہ صدر ٹرمپ اور یوکرائن کے صدر کے درمیان جو بات چیت ہے پوری دنیا میں اس کا چرچا ہے، لیکن اس چرچے کے پیچھے ایسا نہیں ہے کہ یہ صرف یوکرائن کے ساتھ ہے۔ یہ یاد رکھیں کہ جو شخص کسی ایک ملک کو دبا سکتا ہے، یوکرائن کے صدر کے ساتھ بدتمیزی یا تلخ بول سکتا ہے، تو پاکستان اس کا کوئی چاچا نہیں لگتا، وہ پاکستان کے ساتھ بھی ویسا ہی کرے گا، اور پاکستان کے اندر اتنی کوئی جرت نہیں ہے کہ وہ یہ کہے کہ تم کون ہوتے ہو ہمارے ساتھ اس طرح سے بات کرنے کے لیے۔ ایک بار جنجو کو اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔